वेलकम बैक टू द शो। सेठी साहब, पतंगबाजी बसंत का त्यौहार जैसे बाहर आती है कभी मनाया जाता था यहाँ पे, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए, हलाकतें हुई, जिसके बाद ये पाबंदी लगी और धाती दौड़ को इसका ज़िम्मेदार करार दिया गया। लेकिन अब ये रावलपिंडी काइट फ्लाइंग एसोसिएशन ने 13 और 14 फरवरी को बसंत मनाने का ऐलान किया था इस महीने के आगाज़ में, जिसके बाद हम ये पेशरफ देख रहे हैं कि पंजाब के लॉ मेकर्स ने एक लॉ पास किया है कि जिसमें मुस्तकिल तौर पर पतंगबाजी को बैन कर दिया गया है इस सारे इलाके में, और इसके अलावा हैवी फाइन्स भी इम्पोज किए गए हैं, सिवियर पेनल्टीज़। क्या कहेंगे आप? नॉनसेंस कानून है, नॉनसेंस फैसला है, एब्सोल्युटली नॉट। क्यों? तो फिर जहाज़ उड़ाना भी बंद कर दें, गाड़ियाँ चलानी भी बंद कर दें, एक्सीडेंट्स होते हैं, ठीक है, मोटरसाइकिलें भी बंद कर दें, ठीक है ना। तो क्या करते हैं जब आप इस किस्म की चीज़ होती है? आप ये नहीं कहते कि मोटरसाइकिल चलाना बंद हो गया, बिकॉज एक्सीडेंट होते हैं, लोग मर जाते हैं। गाड़ियाँ चलानी बंद नहीं कर देते, ड्राइविंग लाइसेंस इशू बंद नहीं कर देते। आप क्या करते हैं? आप हेलमेट पहनेंगे जी, आप कहते हैं कि सीट बेल्ट पहनेंगे, आप चेक करते हैं कि लोग हेलमेट्स पहन रहे हैं, आप चेक करते हैं कि सीट बेल्ट पहन रहे हैं। कोई रेड लाइट क्रॉस करता है तो आप ये नहीं कहते कि गाड़ी से आपका लाइसेंस कैंसिल हो गया है, आप फाइन कर देते हैं। तो इसको कहते हैं रेगुलेशन। कानून बनाए जाते हैं रेगुलेट करने के लिए, एक्टिविटी को ख़त्म करने के लिए नहीं बनाए जाते। ख़त्म करने के लिए बनाए जाते हैं चोरी को ख़त्म करने के लिए सजाएं दी जाती। इस किस्म के कानून जो हैं दे आर रिडिकुलस। ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, एक लेजर एक्टिविटी, इट्स अ कल्चरल एक्टिविटी, स्पेशली इन पंजाब। इसको इसको ख़त्म ही कर देना इज़ रिडिकुलस। तो अब प्रेशर कहाँ से आता है कि जी वो डोर जड़ी है वो गले कट देती है, और जैसे ही एक गला कटता है तो सारा मिडिल क्लास मीडिया जो है वो शुरू हो जाता है, डोर काट दी, बंदे मर गए, ये हो गया, वो हो गया। तो जब एक्सीडेंट होते हैं या बसेस जो हैं वो दरियाओं में गिर जाती हैं, लोग 50-100 लोग मर जाते हैं, तो आप उस वक्त नहीं कहते कि ये सारी ट्रैफिक जो है नॉर्दर्न एरियाज़ की बंद कर दें, नहीं कहते ना। आप रेगुलेट करते हैं, आप सड़कें ठीक करते हैं, आप ब्रिजेस बनाते हैं, आप ये करते हैं। दिस इज व्हाट नीड्स। रेगुलेशन का तो मतलब ये है। अब बसंत को बैन करना इज रिडिकुलस। क्यों? कि जी कोठे तो को बंदा गिर गया, ओ यार वो तो वैसे भी बंदे गिर जाते हैं। और ये कि जी वो क्या नाम है, फायरिंग होती है उस वक्त, बो काटा फायरिंग होती है, ठीक है, तो वो तो पहले ही इलीगल है आपको हथियार रखना, तो आप क्यों नहीं उसको रेगुलेट करते? मैं आपको बताऊं मसला क्या है। मसला ये पुलिस का है। अच्छा, पुलिस नहीं चाहती कि उनसे कोई ऐसा काम करवाया जाए जो वो करना नहीं चाहते। अच्छा। अब वो करना क्यों नहीं चाहते वो भी मैं बता देता हूँ। मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसलिए जो मैं बात कर रहा हूँ आउट ऑफ पर्सनल एक्सपीरियंस कर रहा हूँ। जब मैं चीफ मिनिस्टर था तो मैंने सोचा कि ये बसंत बंद हुई है, इसको रिवाइव करना चाहिए, क्योंकि ये काइट एसोसिएशन वाले इन्होंने रिप्रेजेंटेशन की मेरे आगे कि जी हमारा कारोबार तबाह हो गया, हमारा ये हो गया। तो उस वक्त हमने पूरी मीटिंग की, कैबिनेट की मीटिंग भी की। अच्छा। हमने ये कहा, और लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग की। हमने उनको बुला के कहा कि देखें ये जो डोर वाला मामला है इसका मसला हल निकालें। उन्होंने कहा जी आपके पास पुलिस है, ये 8-10 जगह हैं जहाँ से डोर बनती है, या कोई इधर से बनती है उधर से बनती है, स्मगल होके आती है। अच्छा। तो ये अगर पुलिस इसको नहीं रोक सकती तो ये पुलिस का फिर फ़ायदा क्या आपको? आपके चरस वो रोक लेती है, इस सारी चीज़ को उनको चाहें तो वो रोक लेते हैं, हर रोज़ दिखाते हैं इतने हथियार पकड़ लिए, इतना ये पकड़ लिया, क्या वो काम ख़त्म हो जाता है? नहीं। तो ये दिस इज़ द पुलिस मैटर। अब ये पुलिस को आप पूछे ना कि ये डोर जो बनाने वाले हैं इनको नहीं पता कौन बना रहा है, ये पता नहीं कर सकते, इनकी इंटेलिजेंस एजेंसियाँ इनको सब पता है, ये तो फ़ोन भी अब टैप कर रहे हैं, हर चीज़ कर रहे हैं। ये तो 2 दिन के अंदर अंदर अगर पुलिस चाहे तो ये सारी जो सोर्सेज इनको बंद कर सकती है। मैंने कहा बात तो बिल्कुल सही है। तो पुलिस वाले बैठे थे, मैंने पूछा क्यों भाई? कोई जवाब नहीं। कहा जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। मैंने कहा यार ये तो गड़बड़ है। मैंने फैसला किया कि ये पुलिस वाले गन डाल रहे हैं, करना नहीं चाहते ये, ठीक है। तो इसके और ये मतलब है ये चाहते हैं कि इलीगल एक्टिविटी चलती रहे, बैन भी हो और फिर थोड़ी बहुत गुड़ियाँ भी उड़े और डोर भी बने और आना जाना भी हो, और लोअर लेवल पे 4 पैसे भी बढ़ते रहें, ठीक। तो मैंने फिर फैसला किया कि मैं ये करना चाहूँगा। अच्छा। मैं हालांकि तो मुझे मेरे जो होम मिनिस्टर थे जो कि पुलिस के आईजी रहे थे, और वो बड़े पढ़े लिखे आदमी, रीजनेबल आदमी, उन्होंने अपोजिशन कर दी। उन्होंने कहा नहीं ये तो पुलिस, ये तो पुलिस नहीं कर सकती। उधर पूछा मैंने डीआईजी को, उन्होंने कहा सर बड़ा मुश्किल है। बहरहाल जी इन्होंने साबोटाज कर दिया, ये खिलाफ हो गए कि नहीं जी ये नहीं हो सकता, बड़ा मसला है, हम नहीं कर सकेंगे, आप 3 महीने के लिए हैं, अगर कोई हो गया हादसा तो आपके गले पड़ जाएगा। इन्होंने हर किस्म की रुकावट क्रिएट की। अच्छा।
میں نے سوچا ایسی کی تیسی، ہم تو 2 مہینے کے لیے ہیں، اگلی نئی گورنمنٹ آ رہی ہے، تو میں جو آنے والے ہیں ان سے پوچھ لوں. اب مجھے تو نہیں پتا تھا کون آئے گا، تو میں نے کہا تین چار جگہ سے پوچھ لیتے ہیں، رائے لے لیتے ہیں، ادھر سے بھی ادھر سے بھی ادھر سے بھی، جو بھی آیا کم از کم میرا رائے تو ہوگی. جس سے بھی میں نے پوچھا، اب میں نام نہیں لوں گا، سب نے کہا سیٹھی صاحب تسی کر دیو، اسی نہیں کر سکیں گے کیونکہ ہمیں گالیاں پڑیں گی، میڈیا ہی ہمیں کرے گا، آپ کر جائیں تو ہم اس کو رکھیں گے، کوئی بھی حادثہ ہو گیا تو میڈیا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے پھر کیبنٹ میٹنگ کال کی، پھر بھی پولیس نے اپوز کیا، اور پھر میں آپ کو بتاؤں پھر اور لوگوں نے بھی اپوز کیا، اور اسی وجہ سے کہ یار ساڑھے الزام لگ جائے گا اور بسی بچے دی. اب بات یہ ہے کہ یہ اس ویری سمپل، اس کو ریگولیٹ کریں آپ، اس ریگولیشن از پاسبل، یہ ایسی بات نہیں ہے، مگر کرنا نہیں چاہتا کوئی حکومت، یہ کرنا نہیں چاہتی، سردرد نہیں لینا چاہتے، بیکاز دے ڈونٹ گیو اے. یہ ایک کلچرل ایکٹیویٹی ہے، ایک کاروباری ایکٹیویٹی ہے، لوگوں کی روزمرہ ہے، اور بچے اور ہم سب مل کے گڈیاں اڑاتے ہیں، شوق ہوتا ہے، اور اچھا ایک پورا اسپرنگ کا آمد ہوتی ہے، بہار ہوتی ہے، اٹس پارٹ آف دا ریچول. تو یہ کیا آپ کر رہے ہیں؟ ایک طریقے کے ساتھ آپ گھٹن کریٹ کر رہے ہیں. دنیا سے لوگ آتے تھے، کراچی سے لوگ آتے ہیں، لاہور، اسلام آباد سے سارے ایمبیسیز آ جاتی ہیں یہ رونق میں حصہ لینے کے لیے. اٹس پارٹ آف آ کلچر. جیسے ہم نہاری کھاتے ہیں ویسے ہی ہم گڈیاں اڑاتے ہیں. اب میں نے بچپن میں اتنی گڈیاں اڑائی ہیں ٹھیک ہے، اب نہیں اڑاتے ہم، پر بچپن مگر تو اس وقت تو ایشو تہوار کی موت ہو گئی. تو اب کیوں؟ تو اس کو مطلب ہے پولیس از ناٹ ڈوئنگ ہز جاب، گورنمنٹ از ناٹ ڈوئنگ ہز جاب نہیں کر رہے تو سارا کچھ ہی بین کر دو. تو آئی ایم افریڈ، آئی ایم اپوز ٹو اٹ. آئی تھنک یہ بڑا غلط فیصلہ کیا انہوں نے، اور یہ بیوروکریسی نے اور پولیس نے مل کے یہ فیصلہ کروایا چیف منسٹر سے. اور میں سمجھتا ہوں چیف منسٹر سمجھتی ہے کہ وہ کوئی رسک نہیں لے سکتی کہ کوئی اور ہی نہ ہمارے گلے پڑ جائے. وہ بڑی کیئرفلی چلنے کی کوشش کر رہی ہیں، اور اگر حکومت کے اندر ہی ایسے لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ان کے خلاف، اور میڈیا تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے ان کو تو موقع چاہیے ہیڈ لائن لگانے کے لیے، تو آئی تھنک شی از ناٹ ٹیکنگ اینی رسکس. کر دے میرا کی جاندہ ہے، میں تو گڈیاں اڑاؤں دی کوئی نہیں ایسی جیسی. لیکن غیر روایتی وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر مریم نواز سامنے آئی ہیں، وہ تجاویز لے سکتی تھی کہ اس تہوار کو فول پروف کیسے بنایا جا سکتا ہے. وہ رسک نہیں لینا چاہتی، مجھے بڑا افسوس ہوا ہے. آئی تھاٹ شی وڈ ڈو اٹ بٹ نو. اور میں نام نہیں لینا چاہتا، مجھے اجازت کس نے دی تھی شاید کسی وقت. یہ ایک کلچرل ایکٹیویٹی ہے، ایک کاروباری ایکٹیویٹی ہے، لوگوں کی روزمرہ ہے، اور بچے اور ہم سب مل کے گڈیاں اڑاتے ہیں، شوق ہوتا ہے، اور اچھا ایک پورا اسپرنگ کا آمد ہوتی ہے، بہار ہوتی ہے، اٹس پارٹ آف دا ریچول. تو یہ کیا آپ کر رہے ہیں؟ ایک طریقے کے ساتھ آپ گھٹن کریٹ کر رہے ہیں. دنیا سے لوگ آتے تھے، کراچی سے لوگ آتے ہیں، لاہور، اسلام آباد سے سارے ایمبیسیز آ جاتی ہیں یہ رونق میں حصہ لینے کے لیے. اٹس پارٹ آف آ کلچر. جیسے ہم نہاری کھاتے ہیں ویسے ہی ہم گڈیاں اڑاتے ہیں. اب میں نے بچپن میں اتنی گڈیاں اڑائی ہیں ٹھیک ہے، اب نہیں اڑاتے ہم، پر بچپن مگر تو اس وقت تو ایشو تہوار کی موت ہو گئی. تو اب کیوں؟ تو اس کو مطلب ہے پولیس از ناٹ ڈوئنگ ہز جاب، گورنمنٹ از ناٹ ڈوئنگ ہز جاب نہیں کر رہے تو سارا کچھ ہی بین کر دو. تو آئی ایم افریڈ، آئی ایم اپوز ٹو اٹ. آئی تھنک یہ بڑا غلط فیصلہ کیا انہوں نے، اور یہ بیوروکریسی نے اور پولیس نے مل کے یہ فیصلہ کروایا چیف منسٹر سے. اور میں سمجھتا ہوں چیف منسٹر سمجھتی ہے کہ وہ کوئی رسک نہیں لے سکتی کہ کوئی اور ہی نہ ہمارے گلے پڑ جائے. وہ بڑی کیئرفلی چلنے کی کوشش کر رہی ہیں، اور اگر حکومت کے اندر ہی ایسے لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ان کے خلاف، اور میڈیا تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے ان کو تو موقع چاہیے ہیڈ لائن لگانے کے لیے، تو آئی تھنک شی از ناٹ ٹیکنگ اینی رسکس. کر دے میرا کی جاندہ ہے، میں تو گڈیاں اڑاؤں دی کوئی نہیں ایسی جیسی. لیکن غیر روایتی وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر مریم نواز سامنے آئی ہیں، وہ تجاویز لے سکتی تھی کہ اس تہوار کو فول پروف کیسے بنایا جا سکتا ہے. وہ رسک نہیں لینا چاہتی، مجھے بڑا افسوس ہوا ہے. آئی تھاٹ شی وڈ ڈو اٹ بٹ نو. اور میں نام نہیں لینا چاہتا، مجھے اجازت کس نے دی تھی شاید کسی وقت وہ بھی میں بتا دوں. چلیں ٹھیک ہے، آنے والے